अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आज पाकिस्तान के साथ रिमोट कंट्रोल जिसके हाथ में है वही इस वक्त मुल्क को चला रहा है। कोई भी चीज़ हो उसका रिमोट कंट्रोल जिसके हाथ में होता है वही उसको इस्तेमाल कर सकता है। आज बड़े बड़े ऑफिसर, पुलिस ऑफिसर और भी जितने भी इदारों में लोग बैठे हुए हैं, अदालतों में जज बैठे हुए हैं, वो लोग जो जिनका नाम लें तो वो फिर नाराज़ हो जाते हैं, वो वाले लोग और भी बेशुमार बिजनेसमैन किसके हाथ में है ये रिमोट कंट्रोल। जी हाँ, मुसलमानों की औरत कमज़ोरी रही। मुसलमान अय्याशी में आप सबके इल्म में, अगर आप यूरोप में ठीक है, यहाँ पे अय्याशी के ज़्यादा मौके मिलते हैं, मगर जो मुसलमानों का अय्याशी का तरीका है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ है। आप यूरोप कंट्रियाँ देख लें, जहाँ जहाँ भी आप किंग देखते हैं वो किस तरह ज़िंदगी गुजारते हैं और किस तरह वो मेरा ख्याल है कि पिकनिक मनाते हैं। इस बात में अब ज़्यादा मैं आपको नहीं बता सकता, बाकी आप समझदार हैं, समझ चुके होंगे। हुआ ये है जनाब कि जब नवाज शरीफ को निकाला गया तो उसके बाद ये रिमोट कंट्रोल वाला काम शुरू हुआ और इसमें टीमें बनाएंगी और उन टीमों को कहा गया कि आपने इतने लोगों को कंट्रोल करना है। खूबसूरत लड़कियां इस्तेमाल की गई, ख़वातीन इस्तेमाल की गई और जहाँ पे खूबसूरत ख़वातीन थी वहाँ पे मर्द इस्तेमाल किए गए और ये सारा एक बाकायदा तौर पर, ये नहीं कि एक इलाके में हुआ, एक जाल बिछाया गया। सोशल मीडिया पे आजकल एक वीडियो चल रही है, 9000 वीडियो का दावा किया जा रहा है, गंदी वीडियो वो मरियम के पास है और ये 9000 जो गंदी वीडियो है इसके ज़रिए 24 करोड़ पाकिस्तानियों की का जो हशर किया जा रहा है वो मेरा ख्याल मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आप रोज़ाना देखते हैं कि क्या हालात हुए। जो लोग आकर वहाँ पे जलसे करवाते हैं उनकी भी वीडियो मौजूद है। जिन पुलिस वालों को बड़े बड़े आईजी हैं या ऑफिसर हैं उनको कहा जाता है कि आप फलां को उठा लाओ, वो भी वीडियो मौजूद है। जो कि वीडियो मौजूद है जिनसे फैसले करवाए जाते हैं और ये वीडियो मंजर आम पर भी आ चुकी है। आपको पता है जिसने जज ने इमरान खान को सज़ा सुनाई थी, बाद में एक ही वीडियो उसकी रिलीज़ की गई। इसी तरह फिर उन लोगों की वीडियो मौजूद है जो आके आपको बताते हैं कि पाकिस्तान की तरफ कोई आंख उठाकर नहीं देख सकता, मगर वो भी इसी वीडियो का शिकार हुए। अब इन लोगों की वीडियो बनाने का मकसद ये था कि वैसे ये कंट्रोल में नहीं आ रहे थे। होता ये था कि एक को पकड़ते थे दूसरा दौड़ लगा देता था। अगर वो जज किसी को सुप्रीम कोर्ट को पकड़ते थे तो वो ताकतवर बंदे दौड़ लगा देते थे, ऑर्डर आ जाते थे और फिर अगर वो ताकतवर को पकड़ते थे जज दौड़ लगा देते थे। अगर जज को पकड़ते थे तो कोई बड़ा ऑफिसर और जो था वो दौड़ लगा देता था। तो सोचा ये गया कि इसकी टीमें बनाई जाए और उन टीमों के ज़रिए फिर काम लिया जाए। पैसे के साथ ये सारा काम हुआ और वहाँ पे खूबसूरत लड़कियाँ सप्लाई की गई, फिर उन्हें गेस्ट हाउस भी मुहैया किए गए। वहाँ पे शराब शबाब की महफिलों के बाद ऐसी टीमें भी बनाई हुई थी कि आपने वहाँ पे बेडरूम में कैमरा लगाना, फलां होटल में लगाना, फलां फार्म हाउस में लगाना और इस तरह ये 9000 वीडियो बनाकर 24 करोड़ जो पाकिस्तानी है उनकी, अगर मैं सादा लफ्ज़ों में कहूँ तो मंजी ठोक दी गई। आपने देखा है जिस तरह जुल्म वहाँ पे हो रहा है, जिस तरह लोगों के कागजात जो हैं वो छीन लिए जाते हैं। ऑर्डर करना है क्योंकि आपके पास दूसरा हल कोई नहीं है। जिसने भी ये कार्रवाई करनी उसके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है, उसको जो कहा गया उसने वो ही करना है। जी, और ये यही वजह है कि आज पाकिस्तान में मुझे बताइए कि नवाज शरीफ पर मुकदमात, शहबाज शरीफ पर मुकदमात, मरियम पर मुकदमात, नून लीग पर मुकदमात, तो सब साफ हो गए। अदालतें भी खोलनी पड़ी। वहाँ पे आपको पता है कि कितनी जल्दी ये सब कुछ हुआ। जब नवाज शरीफ पाकिस्तान गया तो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे सुप्रीम कोर्ट का अमला पहुँच गया, हाई कोर्ट का अमला पहुँच गया, प्रोटोकॉल, पुलिस आगे पीछे।
یہ جو آپ کا وزیر اعلیٰ پنجاب کا ہے، اس کی بھی ویڈیو بنائی گئی، پھر اس کو وہاں پہ پہنچایا گیا۔ جتنے بھی وزیر اعلیٰ وہاں پہ بیٹھے ہوئے اور گورنر بھی، یہ سب قابو میں کیے گئے۔ قابو میں 9,000 ویڈیو ویسے تو نہیں بننی تھی، بزنس مین ان سے پیسے لینے ہیں، ان کے پیسے کے ساتھ یہ سارا کچھ چل رہا ہے، ان کی ویڈیو بنائی گئی اور ان سب کو 9,000 لوگوں کو اس میں یہ بھی آ جاتے ہیں جو وڈیرے علاقوں کے لوگ ہیں، جاگیردار ہیں، ان کی بھی ویڈیو بنائی گئی اور پھر پورے سسٹم کو ایسے قابو کر لیا گیا کہ کوئی پار نہ مار سکے۔ وہاں پہ کوئی پار نہیں مار سکتا۔ عمران خان کو اگر آج انہوں نے زندہ رکھا ہوا ہے، ان کی مجبوری ہے، کیونکہ جب عمران خان کو کچھ ہوگا تو پھر یہ قوم جو ہے وہ زندہ ہوگی۔ یہ میں ایک بڑی اہم آج بات کرنے لگا ہوں آپ کو۔ میں عمران خان کے خلاف نہیں ہوں، مجھے خود افسوس ہے کہ اسے غلط رکھا ہوا جیل میں، مگر اب پرابلم ایک اور ہے۔ بڑی سادہ سی بات بتاؤں، عمران خان کی جس دن عمران خان کی جان انہوں نے لے لی اور عمران خان خدا نخواستہ اس دنیا سے چلا گیا، اس دن اس قوم نے زندہ ہونا ہے۔ جتنی دیر عمران خان زندہ ہے، یہ قوم مردہ ہے۔ اور اب یہاں پہ جو پوائنٹ آپ کو بتاؤں گا کہ عمران خان کو زندہ اس لیے رکھا ہوا ہے کہ یہ 9,000 ویڈیو بھی بڑھ جانی ہے، جس طرح وہ کہتا تھا پروگرام بڑھ گیا ہے، اور ان لوگوں نے بھی نظر نہیں آنا جب عمران خان کو خدا نخواستہ کچھ ہو گیا اور قوم زندہ ہوگی، پھر یہ اس قوم پر کنٹرول نہیں کر سکیں گے۔ وجہ یہ ہے کہ یہ اپنی زندگی کی، یہ اپنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ پکنک منانے کا جو ان کا پروگرام ہے، اس کے لیے عمران خان کو انہوں نے زندہ رکھا ہوا ہے اور کوئی مقصد نہیں۔ آپ اندازہ لگائے کہ عمران خان کو انہوں نے پہلے کئی دفعہ قتل کروانے کی کوشش کی، مگر وہ بچ گیا۔ اب ان کو پتہ چل چکا ہے کہ لوگ جو ہے وہ عمران خان کے حق میں، اور ویڈیو کے ذریعے ہم ان بڑے لوگوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ ان لوگوں نے جنہوں نے ویڈیو بنوائی، انہوں نے نہ تو ملک کی عزت کا خیال کیا، نہ انہوں نے اپنے حلف کا خیال کیا، نہ انہوں نے یہ خیال کیا کہ ہمارا تعلق ایک اسلامی ملک سے ہے، اور نہ انہوں نے عوام کے جذبات کا خیال کیا۔ اپنی عیاشی کے لیے انہوں نے پوری عوام کو اس مصیبت میں ڈال دیا جو آئے دن آپ میڈیا پہ دیکھتے رہتے ہیں، مختلف جگہ پہ ہم بھی بتاتے رہتے ہیں۔ اب آپ جو مرضی کر لے جی، بڑے نعرے سوشل میڈیا پہ لگ رہے ہیں، پی ٹی آئی کا بلہ چھین لیا، یہ کر رہا بلہ چھین لیا، وہ بھی وہاں سے آرڈر آئے ہوئے، کیونکہ جو صاحب وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں سب سے بڑی عدالت میں، پھر ایک دوسرے کی عزت بچانے کے لیے قوانین بناتے ہیں۔ اس وقت ان کو کوئی خیال نہیں تھا جب انہوں نے قوم کی عزت کا جنازہ نکالا، اپنی عزت بچانے کے لیے جی وہ چیف جسٹس کے متعلق کوئی بات نہ کرے، چیف آف آرمی سٹاف کے متعلق کوئی بات نہ کرے، فلاں کے متعلق کوئی نہ کرے، یہ سب جو ہے کیونکہ ان کی ویڈیو بنی ہوئی ہے تو جناب ان کی عزت جو ہے وہ زبردستی جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح لوگوں کے دل میں ڈال۔ یہ بڑی اہم باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں جناب۔ پاکستان میں جب تک عمران خان زندہ ہے، جو بات میں نے کہی یہ قوم مردہ ہے، اس کے بعد جب عمران خان کو کچھ ہوگا پھر یہ قوم زندہ ہو جائے گی، پھر دیکھیں گے کیا رزلٹ آتے ہیں۔ ابھی میرا خیال ہے کہ کافی مشکل ٹائم آنے والا ہے پاکستانی قوم پر، جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتے، اور یہ ویڈیو کا سلسلہ ابھی بند نہیں ہوا، ابھی تک یہ چل رہا ہے، ابھی بھی یہ جتنے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہو۔ اور مصیبت یہ خواتین کی بھی بنی ہوئی ہے جو بڑی جگہ پہ پہنچی ہوئی ہے، چاہے وہ پولیس افیسر ہے چاہے کوئی اور ہے، ان کی بھی ویڈیو بنی ہوئی ہے۔ سب کو کنٹرول کیا گیا ہے، پیسے کے ذریعے، گندی ویڈیو کے ذریعے، سسٹم کو اس طرح جکڑ کے رکھتی ہے کہ اب ان میں سے باہر ایک بھی نہیں نکل سکتا، ایک بھی نہیں نکل سکتا۔ وہ ایک آپ نے لطیفہ سنا ہوگا کہ کسی چڑیا گھر کا شیر مر گیا تو وہ شیر کی کھال پہنا کر وہاں پہ ایک کو لے آئے، پھر میرا خیال ہے کہ ایک اور جانور مر گیا، چیتا مر گیا یا کوئی، اس کو بھی کھال پہنا دی، تو ایک دن وہ شیر جو تھا وہ چیتے والے پنجرے میں آ گیا تو اس نے شور مچا دیا، او
शेर आ गया शेर, उसने कहा खामोश खामोश, दोनों की नौकरी खतरे में है। तो ये हालात बने हुए इस वक्त पाकिस्तान के। नाज़रीन, इंग्लैंड में स्टूडेंट जो आते हैं उनके साथ क्या सलूक होता है, इस पर एक अहम प्रोग्राम थोड़ी देर बाद आ रहा है। और जर्मनी में कुछ सवालात लोगों ने किए थे, वो भी कोशिश करते जवाब देने की। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।